गुज़िश्ता पूरे महीने में हज़रात सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन के वाक़यात व हालात कुरान और सुन्नत की रोशनी में जिक्र करता रहा। ये वो तबका है, ये वो गिरोह है, ये वो जमात है जिनका जिक्र खैर अर्श पे हुआ, आसमानों में हुआ। खुदावंद आलम ने अपनी जुबान मुबारक से अपने कलाम पाक में जा बजा उनका जिक्र खैर फरमाया। अल्लाह पाक को इस जमात से इतना प्यार है, तौरात में इनका जिक्र था, इंजील में था, ज़बूर में था, और सारी बातों को रहने दीजिए। इतनी बात उनके लिए कोई कम या थोड़ी है कि ये हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी और आपके हर मुश्किल में काम आने वाले, इनका मकाम इतना ऊंचा, अज़ान बिलाल दे और नमाज सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ाए। फिर उन्होंने कमाल कर दिया, इशारों पे जान दे दी। बदकिस्मत लोगों, सारा कुरान छोड़कर हम अपनी मर्जी पे चलते हैं। नबी का फरमान छोड़ा, अल्लाह का कुरान छोड़ा, दीन और ईमान को ठुकराया, दौलतमंद होने का हर वक्त ख्वाब देखा। माल चाहिए, सुअर खाने से मिले, हराम खाने से मिले, खंजीर खाने से मिले, माल चाहिए। और वो ऐसे लोग थे, अंदाजा लगाओ, जंग के मौके पर, और इतना दुखों भरा जंग कि चारों तरफ से हजरात सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन को काफिरों ने घेरे में ले लिया। यहूदी, ईसाई, मुशरिकीन मक्का सारे के सारे इकट्ठे होकर आ गए, सारा ही अरब आ गया। इनकी हालत कोई और जिक्र करता तो और बात थी। खुदा की कसम, अल्लाह का कुरान कहता है कि ये इतने तंग हुए कि इनके पास खाना तो क्या, वर्दी तो क्या, असला रेशन तो क्या, पानी की बूंद भी न थी। ऐसे वक्त में भी दीन और ईमान का दामन न छोड़ा। इतनी तंगी की हालत हुई कि प्यास की वजह से बेहोश होकर धड़ाम धड़ाम गिर रहे थे। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके दरमियान में मौजूद हैं। तुम होते तो उसी वक्त वहां पर जहन्नमी हम लोग बन जाते, मैं होता सारे जहन्नमी बन जाते। क्यों? आज जुबान खुली है, वाह जी वाह, इंतजाम नहीं किया, यूं खाम खला के मरवा दिया। पहले सोचना चाहिए था, पहले ये करना चाहिए था। अपन नबी पे भी 100 एतराज कर देते। ये शहीद तो हो गए, भूखे प्यासे मर तो गए, फरमाई का लाल को साबित नहीं कर सकता। किसी सहाबी ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इशारा भी किया। इनकी हालत का कुरान गवाह फरमाया, इज़ जाऊकुम मिन फौकिकुम, इज़ जाऊकुम मिन फौकिकुम मिन अस्फल मिनकुम व इज़ ज़ाग़तिल अब्सार।
اللہ کا قرآن گواہ ہے، اللہ فرماتے ہیں میں دیکھ رہا تھا تمہارے سانس حلق میں اٹک گئے، اتنی تنگی، اتنی پریشانی، اتنی بھوک، اتنی پیاس، اتنی شدت کی گرمی، پانی تمہارے پاس نہ تھا، درختوں کے پتے بھی تمہارے پاس نہ تھے، وبلغت القلوب الحناجر، تمہارے سانس حلق میں اٹک کے رہ گئے تھے، لیکن میں خدا گواہ ہوں ایسے وقت میں بھی گلا نہ کیا، میں خدا کا شکوہ نہ کیا، نبی کا گلا نہ کیا، نبی پہ اعتراض نہ کیا، نبی کی زبان نہ چلائی، تم نے اس وقت بھی یوں ہی کہا من المؤمنین، رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیہ، اس وقت میں تمہاری زبانوں سے یہی بات نکلی، خدا سچا، نبی سچا، قرآن سچا۔ دڑام دڑام سے گر رہے ہیں، گرمی ہے، چاروں طرف سے تلواریں چل رہی ہیں، خون کی ندیاں بہ رہی ہیں، گردنیں کٹ رہی ہیں، پاس پانی نہیں، اسلحہ نہیں، کپڑا نہیں، راشن نہیں، اتنے پیر گرم ہو گئے پتھروں پہ، صحابہ کرام بیٹھ کر اپنے پیروں کے نیچے ہاتھ پھیر رہے۔ من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیہ، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر۔ قرآن گواہی دیتا ہے کہ بعض شہید ہو گئے اور بعض تیار کھڑے تھے شہادت کے لیے، کوئی گلا نہیں، کوئی شکوہ نہیں، کوئی پریشانی نہیں، مال قربان، اولاد قربان، جان قربان، سب چیز ان پر قربان کر کے رکھ دی، اور دم نکل رہا اور منہ سے نکل رہا صدق اللہ ورسولہ، ہمارا خدا سچا، ہمارا نبی سچا صلی اللہ علیہ وسلم۔ آج ہماری حالت کیا ہے؟ مر رہے ہیں، کلمہ نصیب نہیں، دم نکل رہا ہے، کنجریوں کے گانوں کی آواز آ رہی ہے، گھر گھر میں VCR آ گیا، ٹیلی ویژن آ گیا، بیڑا غرق ہو گیا مسلمانوں کا۔ تم سمجھتے ہو فرق کوئی نہیں آیا، یہ تو پتہ تجھے موت کے وقت چلے گا، فرق آیا یا نہیں آیا؟ اب تو مولوی بڑا پھرتا ہے، حاجی بڑا پھرتا ہے کہ کوئی بات نہیں، بچے چلا رہے ہیں، مجھے کیا ہے۔ جناب محمد عربی سبقت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھ ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے کان مبارک میں کہیں دور سے بنسری کی آواز آئی، گانے بجانے کی آواز آئی، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یوں نہیں فرمایا بری بات ہے، گناہ کما رہے ہیں، اپنی پیاری پیاری دونوں انگلیاں اپنے کانوں میں ڈال لی، کانا مول دیے دیے چل رہے ہیں، تشریف لے جا رہے ہیں،